बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि आज पाकिस्तान ने बड़ा ही खौफनाक मिसाइल तबाह कर दिया और टारगेट को बड़ी कामयाबी के साथ हिट किया है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, चाइना जो है उसके लिए एक बड़ी खुशखबरी भी है कि उनके वज़ीर ख़ारजा आज बाल बाल बच गए। जी नाज़रीन, सोमालिया के दारुल हुकूमत मोगादिशु के बिल्कुल जिस वक्त उनका कॉन्वॉय गुजर रहा था उस वक्त एक बहुत बड़ा ब्लास्ट वहां पे हुआ है। इसकी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, तुर्की और पाकिस्तान के कमांडोज ने बैतुल्ला की सलामती के लिए, बैतुल्ला के ऊपर हमलों को रोकने के लिए अहम तरीन ममालिक के अंदर कदम रख दिए हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। इस वक्त नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने 2 दिन पहले नोटम जारी किया था और नोटम जो है वो बहर अरब के अंदर किया गया, एक बड़ा इलाका वहाँ पे। और इसके अलावा नाज़रीन, जो कोसलमान है वहाँ पर एक जो कोसलमान रेंज है वहाँ पे नोटम जारी किया था। तो अभी एक नोटम जो है उसका आज रिजल्ट मिल चुका है। पाकिस्तान ने नाज़रीन, पाकिस्तान नेवी ने आज एक तुगरल क्लास जो पाकिस्तान का जंगी बहरी जहाज़ है वहाँ से एक बड़ा ज़बरदस्त LY-80N जो मिसाइल है उसका कामयाब तजर्बा किया। कामयाब लाइव फायर का एक्सपेरिमेंट था ये नाज़रीन। सरफेस टू एयर मिसाइल जो है आने वाले दुश्मन के किसी भी टारगेट को, जिसमें ड्रोन्स हैं, जंगी तैयारे हैं, इसके अलावा नाज़रीन इसमें हेलीकॉप्टर्स हैं, या कोई भी टारगेट्स हैं फिजा के अंदर, उनको कामयाबी के साथ ये तबाह कर सकता है। और नेवल जो पॉइंट्स हैं उनको भी, जो दुश्मन के बहरी जहाज़ हैं उनको भी तबाह करने की मुकम्मल तौर पे सलाहियत रखता है। इससे नाज़रीन दुश्मन के एक दफ़ा फिर ख्वाब चकनाचूर हो गए हैं। ख़ास तौर पे नाज़रीन भारत का INS विक्रांत, जिसको ऑपरेशन सिंदूर के दौरान जो है वो निकाला गया था और फिर पाकिस्तान के इरादों का इल्म हुआ तो फौरी तौर पे उसे वापस भेज दिया गया। अगर नाज़रीन उस वक्त भारत का INS विक्रांत पाकिस्तान ने 6 मिनट के वक्फे में जो प्रैक्टिस कर रखी थी वो थी विदिन 6 मंथ पाकिस्तान ने इसको समंदर में गर्क करना था और इसकी मुकम्मल तौर पे तैयारी पाकिस्तान ने कर रखी थी। लेकिन भारत को जब मालूम हुआ तो ये वापस चला गया और एक बड़ा कन्फ्लिक्ट, बड़ी तबाही जो है, एक खौफनाक जंग डेफिनेटली इसके बाद शुरू होती तो वो बाल बाल उससे बचे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि पाकिस्तानी नेवी की जानिब से इसके अलावा एक अनमैन्ड जो शिप है उसका भी एक्सपेरिमेंट किया गया है। ये 2 बड़े एक्सपेरिमेंट इस वक्त दुश्मन के ऊपर धाक बैठाने के लिए काफ़ी हैं, जो ये सोच रहे थे कि अब की बार हम नेवल साइड से पाकिस्तान के ऊपर अटैक करेंगे और पाकिस्तान को एंगेज करेंगे। तो पाकिस्तान ने इनको बता दिया जी कि हर महाज पे जहाँ से आओगे, तुम समुंदर से आते हो, तुम हवा से आते हो, तुम ज़मीन से आओगे, मशरक से मगरिब से, तो तुम्हें जो है वो कहीं से भी जाए अमान नहीं मिलेगी। हर जगह पे तुम्हें बुरी तरह से तबाही का शिकार किया जाएगा। और नाज़रीन, इस कामयाब एक्सपेरिमेंट के बाद, लाइव फायर के मुजाहरे के बाद, बांग्लादेश चूँकि ये वेपन्स भी पाकिस्तान से ले रहा है और पाकिस्तान से एक जो जंगी बहरी जहाज़ है वो भी ले रहा है। उसका मतलब समझ सकते हैं कि जो कोई भी भारत का INS विक्रांत, चाहे वो वहां से निकले चाहे इस साइड से, कि कहीं पे भी होगा तो इसको कामयाबी के साथ निशाना बनाया जा सकेगा। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो है नाज़रीन सोमालिया का जो इलाका है मोगादिशु, ये उनका नाज़रीन दारुल हुकूमत है। वहाँ पर एन उस वक्त के जब चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी जो हैं वो गुजर रहे थे तो उस वक्त एक खौफनाक धमाका हुआ है और उसमें वो बाल बाल बचे हैं। नाज़रीन, ये एक बड़ा अहम तरीन मामला है क्योंकि उसके बाद 48 घंटों के लिए कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया कि जब तक चीनी वफ्द वहाँ पे मौजूद है तब तक जो है वो कोई भी बंदा बाहर नहीं निकल सकेगा। तो इस वक्त वहाँ पे हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं। सोमालीलैंड की जो अलहदगी करके वहाँ पे दहशतगर्दों को अलग से एक स्टेट बना के दी गई है और उसकी सपोर्ट नाज़रीन इस वक्त कौन कर रहा है, उसकी सपोर्ट मुत्तहिदा अरब अमारात कर रहा है और उनकी जानिब से उनको फंडिंग भी दी जा रही है। अब खबर ये आ रही है नाज़रीन के तुर्की और पाकिस्तान के जो कमांडोज हैं, जिनको ख़ास तौर पर जो ग्राउंड फोर्सेस से
یہ کتے مار آپریشن کا بڑا اچھا تجربہ ہے، تو ان کی جانب سے آج ناظرین خبر آ رہی ہے کہ انہیں 3 جگہوں پہ، کیونکہ صومالی لینڈ جو ہے وہ بھی ارض مقدس کے لیے، بیت اللہ شریف کے لیے اور مدینہ منورہ کے لیے بڑا خطرہ ہے، کیونکہ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ کون کون آ کے بیٹھیں گے، اور اسرائیل نے تو باقاعدہ طور پہ وہاں پہ فوجی اڈہ قائم کرنے اور اپنے فوجیوں کی تعداد بھی بتائی ہے کہ وہ کتنے فوجی، تقریباً 700 کے قریب فوجی وہاں پہ ڈپلائے کرے گا۔ تو 22 اسلامی ممالک جو ہیں انہوں نے، اور اس کے بعد اسلامک ممالک کا جو اتحاد ہے، انہوں نے ایک بڑی وارننگ جاری کی ہے کہ ایک تو یہ کہ صومالیہ کو کاٹنا اور اس کا الگ سے خود سے ملک بنا کے اس کو صومالی لینڈ کو تسلیم کر لینا، یہ ان کی آزادی اور خود مختاری کی خلاف ورزی، اور اس کے بعد ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے۔ اور ساتھ ہی اب خبر یہ آ رہی ہے کہ پاکستان جو ہے، پاکستان اور ترکی کے جو کمانڈوز ہیں وہ 3 جگہوں پہ داخل ہو رہے ہیں۔ ایک تو ناظرین یہ سوڈان کے اندر جو ایسی قوتیں ہیں جو کہ متحدہ عرب امارات کے انڈر ہیں، اور وہ وہاں پہ ایک الگ اسٹیٹ بنانے کی کوشش کر رہی ہیں، تو ایک وہاں پہ ان عناصر کا خاتمہ، اور پھر جو ہے وہ یمن کے اندر وہ قوتیں جو کہ ممکنہ طور پہ جو بیت اللہ شریف کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین وہ سوڈان کے علاوہ صومالی لینڈ کا جو ایریا ہے، یہاں پر جو پاکستانی کمانڈوز ہیں اور ترک کمانڈو ہیں یہ اترنے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو سعودی عرب کی جانب سے جنگی طیارے حاصل کیے جا رہے ہیں، جس میں F-17 تھنڈر طیارے جو ہیں یہ، اور اس کے بعد J-10C جنگی طیارے چائنا سے لیے جا رہے ہیں، تو اب جو ہے وہ بڑی تعداد میں یہ طیارے اپنی فورس میں شامل کریں گے۔ ناظرین ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب بھی کوئی شفٹ کیا جاتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ، بہت سارے لوگ بات کرتے ہیں جی کہ جب امریکہ اور یورپی ممالک کے جدید ترین طیارے سعودی عرب کے پاس موجود ہیں تو وہ ان طیاروں کو کیوں خریدے گا؟ تو یاد رکھیے گا کہ ایک جو شفٹ کرنا ہوتا ہے ایک ویپن سسٹم سے دوسرے ویپن سسٹمز پہ، تو یہ بڑا مشکل ہوتا ہے اور بڑا ٹائم لگتا ہے۔ پاکستان نے 30 سال لگائے تھے امریکن ٹیکنالوجی سے جو ان کی چائنیز ٹیکنالوجی پہ منتقل ہونے کے لیے، اور اب چائنیز پاکستانی ٹیکنالوجی پہ منتقل ہونے کے لیے چونکہ ہمارے پاس سرمایہ کی بھی کمی تھی، دیگر پاکستان کے مسائل بھی تھے، اور اب جو ہے وہ سعودی عرب کو میکسیمم 10 سال لگیں گے اس کو شفٹ کرنے میں، کیونکہ اب انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ J-10C اور اس کے بعد F-17 تھنڈر طیارے وہ خریدیں گے، اور پائلٹس کی جو ٹریننگ ہے وہ J-10C کی وہ بھی پاکستان دے گا، اور سارے کے سارے پیکیجز جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ڈیسائیڈ ہوں گے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کچھ اور بھی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، لیکن اس وقت جو مسلم ممالک کا اتحاد ہے، جو پاکستان اس وقت تمام اسلامی ممالک کو اکٹھا کر رہا ہے، تو یہ ایک پوری صدی کے بعد آپ سمجھ لیں کہ تمام مسلم ممالک جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھے ہو رہے ہیں، اور کوشش یہ ہے کہ یہ ایک جوائنٹ ملٹری فورس بنے، جس طرح سے پاکستان اور سعودی عرب کا ہے اسی طرح سے ترکی بھی اس میں شامل ہو گیا ہے معاہدے کے اندر، اور آنے والے دنوں کے اندر مزید ممالک شامل ہو رہے ہیں تاکہ وہ اپنے آپ کو سیکیور کر سکے، کیونکہ حالیہ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں پتہ یہ چلا ہے کہ جب تک آپ جھنڈ کی شکل میں نہیں چلیں گے آپ کو کوئی نہیں، آپ کو جو ہے وہ ہر بندہ آپ کو نشانہ بنائے گا اگر آپ جھنڈ کی شکل میں نہیں ہوں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔